हुजरा मुबारक के दफन से न अगतरीब सनोरम कबर चे दे फै के भाई ईसा अलैहिस्सलाम दफन की अलगरज हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब आज़मीन शख्सियत थे मा आयात करीमा वयलो वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन मा तबदी खबर के लगे तवज्जो साथे दा वहा बार शोर मटवई वाड़ो शोर मटवई तासु देर पा अहम मसला वाने बोयो दलता अल्लाह फरमाई वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन ए महबूब करीमा तमाने राले गले दुनिया ता मगर रहमत में दपारा दा आलमुन राले गले उलमा फरमाई उलमा ना सुनी चिदा रहमत चिदा मस्तर दे और मस्तर कल मबनी लिल फाइल भी कल मबनी लिल मफऊल भी गुर को सिदुर दी यो मरहूमुन इसमें मफऊल नहीं यो राहिमुन इसमें फाइल नहीं मरहूम चाहते वेली सी चे अगर तालिब और तलब कउन के और मुस्तहिद दरहम में उस पुचरे नबी अलैहिस्सलाम दिल के दरहमत न मरहूम वाक़ले और दासे हुए जो वमा अरसलनाका इल्ला मरहूमन लिल आलमीन दा माना बनता वले चे ब्या व माना पुख्तो की दाची चितने ले गले मुंगा ए नबी अलैहिस्सलाम दी दुनिया ता मगर दे द पारम ले गले चे खलक ता तो दुआगानी के उता पमा को बखी ना माना ठीक था चे खलक ता तो की लगा मुंगा यो लगा दी मरहूम तब दुआओ मुतवज्जी है कहना तुम्हारे कीमती खबरी दिखा दी मरहूम तब दुआओ को मतलब चिदा मरहूम चिदा कम सड़ी चे मन दे उस मुस्तहिद दे चे तो हक की मंग दुआ हुए नुकोस पुचरे दिल से रहमत न मरहूमुन वाक़ले और दा से माना ची चे ए महबूब तमुंगा ने ले गले मगर मरहूम दा आलमीन यानी ता तो उस दे खन को दुआगान मोहताज है दा माना गलता न दिल से के बदा सिगद इसमें पायली रहमतन बमाना दा राहिमुन सरई ए महबूबा वमा अरसलनाका ए महबूबा तुमुंगा ने ले गले दे मखलूक़ता इल्ला रहमतन लिल आलमीन मगर रहम को उनके पति बांधे मगर रहम को उनके पति बांधे उस राजे माता गोरे नुक्ती दर्द में महा उस चिदा रहम को उनकी दा सुख च रहम कई अवल खुदा खबर कुमा चिदा नबी अलैहिस्सलाम नवाफ ने तर क़यामत बदा कुरान दा आयातों तक कसी मनु कने तर नबी अलैहिस्सलाम तर्जुम दबे मनु वाए जवाब राके तर क़यामत बे मनु कना तर क़यामत नबी अलैहिस्सलाम रहमत आलमीन दे कने दे और दिल तर रहमत फमाना द राहिमुन द रहम को उनके शो न माना दास वाला च नबी अलैहिस्सलाम त क़यामत रहम को उनके दे और द रहम को उनकी द पार बाबा जी से दा खबर जरूरी दा चिदा रहम को उनकी बमल नहीं दे बचवन बीवी जो नबी अलैहिस्सलाम पखल कबर की जवान दे चिदा कम मनी देखो मरहूम शो दत बदवा को च खुदा मड़े उबहा और नबी अलैहिस्सलाम को मरहूम न दे अव हो राहिम दे रहम को उनके दे जो नबी अलैहिस्सलाम ब पखल कब्र अथर के जवाब रा न दे पखल कब्र अथर के जन दे यो खबर बन चिदा रहम को उनके नबी अलैहिस्सलाम रहम को उनके दे पचा बांधे रहम कहीं प इंसानानो प पेरियानो प जिन्नातो प फरिश्तो प नबातातो प जमादातो प हशरातो प हर चीज बांधे इन्नमा अना बुइस्तु रहमतन हुजूर फरमाए इज़ा अल्लाह दुनिया ता रहमत रा ले गले मां नबी अलैहिस्सलाम रहम को उनके दे हर चा बांधे उस खबर को मा तो गोरे खबर बना खता कवे दारा हम को उनके वो नबी अलैहिस्सलाम शो जो अंदे शो ज़िक्र हम को उनके बमन नबी अबसवी जो अंदे ही उस सिदा कम कस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहम को उनके रे नदी बदले मरहूम न खबरी शुक्राना मुंगो तासु से यो मरहूमीन यो पमुंगो तासु बांध रहम को वलिसी द चाद तरफ न को वलिसी द नबी अलैहिस्सलाम द तरफ न को वलिसी न दा रहम को उनके बा दा खबरी च जपदी सड़ी बांध रहम को मोहब्बत बांध न को तरती पूरे च हुजूर ता अल्लाह इख्तियार वर करे दे च हुजूर ए जमा महबूब करीमा सोच जान सर जन्नत दाखिले दाखिले का महबूब फरमाई चिया अल्लाह कर अभी बरदा नशमा तरसों में चटोलो पर जन्नत दाखिल न दिया और नदारा हम को उनके बाद द मरहूम नसी
خبرې نو نبی علیہ السلام په مونږ باندې رحم کوونکی دی، په حیواناتو رحم کوونکی دی، په جماداتو رحم کوونکی دی. نو نبی علیہ السلام د دې څیزونو نه وایي څه دی جواب نه تاسو شرک او کفر خبرې نه کوم، زه به د خپلې د یوې خبرې ذمہوار یم. زه هغه مولانو کې نه یم چې ډبوسلې پاتم او بیا زه به په هره مسله باندې د سلو نه کم کتابونه نه پیش کوم. تاسو زما ویډیوګانې وګورئ، زما مناظرې وګورئ، زما تقریرونه وګورئ. زه د کتابونو انبار خلکو ته لګوم په دلایل چې کومه خبره کوم په دلیل سره به ثابتوم. وایه حضور نبی کریم علیہ السلام رحم کوونکی دی، نو دا رحم کوونکی نبی علیہ السلام شو او په مونږ باندې رحم کولی شي د نبی علیہ السلام د طرف نه. نو دا رحم کوونکی د پاره دا ضروري ده چې دی به خبر وي په هغه چا باندې چې په چا باندې رحم کوي. نو نبی علیہ السلام راحمون دی او موږ مرحومین یو. نو نبی علیہ السلام زموږ نه خبر دی، لکه حدیث د ترمذی کې راځي ان الله زوالی الارض فرأيت مشارقها ومغاربها. الله دا ځمکه داسې راټوله کړې ده لکه دا تلې. الله ما ته د ټولې دنیا د خلکو عملونه پیش شي او زه ورته ګورم. وایي څه نو نبی علیہ السلام رحم کوونکی شو، خبرم شو. درېیمه خبره وره نقطه وما ارسلناک الا رحمة للعالمین کې هغه دا چې دا رحم کوونکی دی خو عالم هم دی او دی خو ژوندی دی، خو که دا رحم د ده په اختیار کې نه وي نو کولی شي لکه کولی شي. نبی علیہ السلام په څو یې رحم کړی دی که نه، په اوسه یې رحم کړی دی که نه، په ماشومانو یې رحم کړی دی او په چا باندې کړی دی او په چا یې نه دی کړی. څوک یې چې کوم دی نو دا څه کړي دي کافران یې بعد یې پرېښودي دي چې هغې کې به وروستني وخت کې به ایمان نه وړي. نبي علیہ السلام مې رحم کړی دی او بعدو نه څه کړی دی سر یې په توره وړی لکه ګستاخان. نو دا رحم کوونکی دی به ژوندي وي، دی به خبر وي او دا رحم به د په اختیار کې وي که نه، په اختیار کې به وي چې اوس محبوب تا ته اختیار دی چې ته په چا باندې څومره رحم کې. او محبوب کریم فرمایي چې اے الله زه دنیا ته پاره دې دنیا ته چې رالیږلی یم دې دپاره چې زه په دې امت باندې مهربانه یم. حضور نبی کریم علیہ السلام د خپلو والدینو قبر ته ځي. حضرت ملکه کائنات حضرت سیدتنا آمنه رضی الله عنها په قوم د باذن الله سره د قبر نه راپاسئ. حضرت عبدالله سے خپل والد محترم فقم د اذن الله سره د قبر نه راپاسئ. الله ته فرمایي یا الله زما والدین وبخه، الله امتحانا وحی رالیږي وی محبوبه امت دې وبخمه، مور او پلار دې وبخم. محبوب کریم په ودوها رخسار باندې اوښکې را روانې شوې وی یا الله د مور او پلار دپاره به مې د شفاعت نور څوک پیدا شي او یا الله امت مې وبخه. رسول مهربانه دی او دا رحمت دا د حضور په اختیار کې شو که نه شو. نو ګوره وما ارسلناک الا رحمة للعالمین. اے محبوبه دنیا ته مې رحمت را لېږلی نو ژوندی مې په خپل قبر اطهر شریف کې. اے محبوبه عالم هم یې په خپل امت باندې او اے محبوبه تا سره اختیار هم دی لکه محبوب فرمایي انما انا قاسم والله یعطي. زه تقسیمونکی یم الله راکوونکی دی. محبوب کریم بچاته دومره زیات ورکي بل ته به د هغه نه زیات ورکي بل ته به د هغه نه زیات ورکي. محبوب کریم به تر هغې پورې په خپل ځای باندې په خپل مقام محمود ته نه ځي تر څو پورې چې خپل امتیان د جنت په دروازو نی وردننه کړي. ورسېدئ آیات کریمه په معنا پوه شوئ؟ مولانا صاحبان معنا کوي وما ارسلناک الا رحمة للعالمین. اصل کې معنا دا تفسیرونو کړی دا ټولو مفسرینو متقدمینو متاخرینو ټولو چې رحمت په معنا د راحمون دی، رحمت په معنا د مرحومون سره نشي اغستی. ځکه نبی علیہ السلام زموږ د دعاګانو محتاجه نه دی، مونږ د نبی علیہ السلام د دعاګانو سو محتاج یو. د نبی علیہ السلام به کم کمال زه تا ته بیانومه قسم په خدای کو زه د نبی علیہ السلام